बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोअज़्ज़ज़ीन, मैं सैयद आमिर अपने यूट्यूब चैनल ताक़ बिन गिलानी में नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। हमारा आज का व्लॉग BISP प्रोग्राम का पार्ट 2 है। इस प्रोग्राम में हम वसीला तालीम प्रोग्राम के बारे में, उसकी अहमियत को और उसके फ़वाइद को उजागर करेंगे, और इस चीज़ की अहमियत बयान करने के लिए हमने अपने प्रोग्राम में दोबारा से कंप्लाइंस मॉनिटर BISP प्रोग्राम सैयद आसिम सज्जाद शाह को मदऊ किया है। आइए उनसे मुलाकात करते हैं और इस प्रोग्राम की अहमियत के बारे में और इसके पूरे प्रोसेस के बारे में उनसे मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम साहब, बहुत मेहरबानी, आप हमारे प्रोग्राम में दोबारा तशरीफ़ लाए। आपने पहले जिस तरह से प्रोग्राम के बारे में हमें बताया था, काफ़ी हमारे सामीन को इससे फ़ायदा मिला और उन्होंने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया है। आज का जो हमारा प्रोग्राम वसीला तालीम प्रोग्राम है, उसके बारे में बताएं कि ये क्या है और इसकी अहमियत के बारे में हमें बताएं। जी, वसीला तालीम प्रोग्राम इसमें ये होता है कि जो बेनिफिशरीज़ ऑलरेडी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो रही हैं, उनके बच्चों को जो कि नर्सरी लेवल से इंटर तक तालीम हासिल कर रहे हैं, उनको वज़ाइफ देने का आगाज़ किया गया है इसमें। जी, आसिम साहब, ये बताएं कि इस प्रोग्राम में बच्चों का जो स्टेफ़न दिया जाता है वो कितना होता है, और जिस तरीके से आपने ये बताया है कि इसको मुख्तलिफ सेक्शंस में तकसीम किया गया है, जैसे कि प्राइमरी, सेकेंडरी और इंटर लेवल तक, तो उसमें किस तरीके से इनको स्टेफ़न दिया जाता है, उसका जो अमाउंट है वो काइंडली आप डिस्क्राइब कर दें। जी, इसमें जो प्राइमरी लेवल पे बच्चे होते हैं, उनमें लड़की को 2000 दिया स्टेप, बच्चा होता है उसको 1500 दिया जाता है। उसमें फिर सेकेंडरी लेवल पे बच्चे को 2500 दिया जाता है और बच्चे को 3000 दिया जाता है। उसके बाद इंटर लेवल पे बच्ची को 4000 स्टेपन मिलता है और बच्चे को 3500 मिलता है। जी, इसके बाद ये हमारे मुअज़्ज़िज़ीन को बताएं कि इसका तरीक़ाकार अप्लाई करने का जो है कि वो किस तरीके से बच्चे को जो है ना कराया जाता है, उसका कार भी बता दें। जी, इसमें तरीक़ाकार हैं। एक ऐप मुतारिफ़ है, उसमें जो लोग इंटरनेट को जानते हैं वो खुद सेल्फ इनरोल कर सकते हैं। ज़्यादातर वगैरह के लिए बनाई गई है कि वो अपने स्कूल्स के बच्चों की सेल्फ इनरोलमेंट कर सकें। उसके बाद दूसरा तरीका ये है कि लोग दफातर में जाकर भी इनरोलमेंट करवा सकते हैं। और तीसरा तरीकाकार ये है कि कंप्लायंस मॉनिटर जो कि फील्ड होते हैं, उनसे भी इनरोलमेंट करवा सकते हैं। जी, बहुत मेहरबानी। और आसिम साहब के ये तो आपने हमें बता दिया है, इसका जो पेमेंट वसूली का तरीक़ाकार है, जिस तरीके से आपने हमें अपने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि वो जो फ़ीमेल अपने किसी रिटेल शॉप से ले सकती हैं, HBL बैंक के ATM से ले सकती हैं, तो ये बच्चों के लिए इनका क्या प्रोसेस है? ये पेमेंट कहाँ पर आती है और किस तरीके से रिसीव की जा सकती है? आया कि उस स्कूल में मिलती है, या फिर उसी तरीके से जो आपने पहला प्रोसेस हमें बताया था, उसी तरीके से रिसीव कर सकते हैं? जी, इसका तरीक़ाकार ये है कि पहले अटेंडेंस कलेक्शन होती है। कंप्लायंस मॉनिटर स्कूल्स में जाते हैं जहाँ पे ये बच्चे पढ़ रहे होते हैं। वहाँ पे जाकर उनकी क्वार्टरली अटेंडेंस कलेक्ट होती है। अगर को अटेंडेंस का तरीक़ाकार ये है कि उसमें 70% से कम नहीं होनी चाहिए। जिस बच्चे की 70% से कम अटेंडेंस होगी, उसको ये वज़ीफ़ा नहीं दिया जाएगा। जो ज़्यादा अटेंडेंस वाले होंगे, उनको ये वज़ीफ़ा मिलता है। और इसका तरीक़ाकार ये है कि जो बेनिफिशरीज़ जिनके पैसे आ रहे होते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से, तो ये अमाउंट भी उन बेनिफिशरीज़ के अकाउंट में जमा हो जाती है और वो अपनी अमाउंट के साथ ये अमाउंट ले सकती हैं। तो आसिम साहब, इससे एक और सवाल ये पैदा होता है कि जिस तरीके से वो शॉप पे लेने जाते हैं, क्योंकि ये एक अगर फैमिली मेम्बर है, उनके 3 से 4 बच्चे हैं, तो वो जब रिटेलर शॉप पे पेमेंट लेने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर फ्रॉड का एक ख़तरा होता है कि वो कम पैसे दे सकता है या उसमें से कोई कट लगा सकता है। तो उनको कैसे पता चलेगा? ये भी आगाही दें ताकि हमारे जो सामीन हैं, जो गरीब गुरबा हैं, ये पेमेंट वसूल करने के लिए जाते हैं, उनको किसी किस्म का नुकसान ना उठाना पड़े और वो अपने सारे बच्चों की पेमेंट वहीं पर खड़े होकर गिन कर वसूल कर सकें। जी, ये आपका बहुत ही अहम सवाल है कि कटौती का उनको नहीं पता होता। ये पेमेंट इसका बिल्कुल वाक़ई नहीं पता होता बेनिफिशरीज़ को कि कितनी पेमेंट आई हुई है। एक तो मैसेज वो कर देते हैं, जब आपके बच्चे की अमाउंट आ जाती है तो वो मैसेज कर देते हैं कि आपकी इतनी अमाउंट आई हुई है। लेकिन फिर भी लोगों को पता नहीं चलता, तो वो उसका तरीक़ाकार ये है कि वो या तो कंप्लायंस मॉनिटर के पास जाएँ, उनसे कन्फर्म करें कि उनके बच्चों की कितनी पेमेंट आई हुई है।
یا پھر وہ دفتر جائیں، وہاں پہ اپنے جو اسٹاف بیٹھا ہوتا ہے دفتر کا، وہاں سے کنفرم کریں کہ ہمارے بچوں کی کتنی پیمنٹ آئی ہوئی ہے، اس کے بعد وہ جا کر ریٹیلر سے اپنی اماؤنٹ لیں۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ اور اس میں یہ بتائیں کہ ایز اے کمپلائنس مانیٹر BISP آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پروگرام کے اندر جتنے اس کی افادیت ہے اور جتنا اس سے غریب استفادہ حاصل کر رہے ہیں، تو آپ اس میں کوئی چینجز آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ اس میں یہ چینج اگر کر دی جائیں تو اس سے ادارے کی فلاح اور اس کی کامیابی میں بہت اہم کردار ادا ہو سکتا ہے؟ جی، اس میں ایک تو بہت بڑا فالٹ یہ ہے کہ اس کو جو بینیفیشریز ہیں ان کے بچوں کو مطلب ملے گا، یہ اس کا لنک ان کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس طرح کافی سارے غریب بچے ہیں جو کہ اس پروگرام سے مستفید نہیں ہو رہے۔ تو اس کا کیا آپ نے حل سوچا ہوا ہے جو آپ بتانا چاہیں کہ ہمارے چینل کے توسط سے، کہ اس طریقے سے، یہ تو آپ کی بات بالکل سچ ہے کہ ظاہر سی بات ہے یہ تو ایک لمیٹڈ لوگوں تک یہ جو بچوں کا پروسیس ہے اور یہ پیمنٹ ہے یہ لمیٹڈ لوگوں تک پہنچ رہی ہے، تو کئی سکولز کے اندر بہت سارے غریب ایسے بیٹھے ہوتے ہیں جن کو BISP کی پیمنٹس ان کی والدہ صاحبان کو نہیں مل رہی ہوتی، تو اس کا جو دوسرا بائی پاس میتھڈ ہے وہ کیا آپ بہتر سمجھتے ہیں تاکہ ہماری گورنمنٹ آف پاکستان اس کے اوپر سوچے، یہ ادارہ سوچے اور اس طریقے سے ہم میکسیمم بچوں کو اس سے فائدہ دے سکیں؟ جی بالکل، جیسے ایک سروے وغیرہ ہوتا ہے بینیفیشری کا، وہ دفتر میں جاتی ہے، وہاں پہ ان کا سروے ہوتا ہے، اسی طرح ان کے ساتھ ان کو منسلک نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بچوں کا سروے جیسے کمپلائنس مانیٹر اٹینڈنس کلیکشن کے لیے سکولز میں ایک سروے وغیرہ ہوتا ہے بینیفیشری کا، وہ دفتر میں جاتی ہے، وہاں پہ ان کا سروے ہوتا ہے، اسی طرح ان کے ساتھ ان کو منسلک نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بچوں کا سروے جیسے کمپلائنس مانیٹر اٹینڈنس کلیکشن کے لیے سکولز میں جاتے ہیں، تو اسی طرح ان کے ذمہ یہ سروے لگا دیا جائے کہ آپ وہاں پہ جا کر بچوں کو آئیڈینٹیفائی کریں، جو بچے اس کے قابل ہیں ان کو وہ آئیڈینٹیفائی کریں گے اور اس کا جو فارم وغیرہ ہے یا سروے ہے وہ آگے ہیڈ کوارٹر تک بھیجیں گے۔ جی عاصم صاحب، اگر اس کا جیسے کہ گورنمنٹ آف پاکستان اگر وسیلہ تعلیم کارڈ جاری کر دے ایک خاندان کے نام پہ کہ اس کے جتنے بچے ہوں اور وہ ادارے والے کے پاس جمع ہو، اور اس کے حساب سے اگر وہ پیمنٹ اور فیس وغیرہ ان کے پاس ہے، تو کیا یہ بہتر نہیں ہے؟ جی جی بالکل، یہ بہت ہی بہترین طریقہ کار ہے، اگر اس کو متعارف کرا دیا جاتا ہے یہ تو سب سے بہترین ہے، کیونکہ کچھ والدین جو ہیں وہ وظیفہ تو لے رہے ہوتے ہیں بچوں کا لیکن ان پہ خرچ نہیں کرتے، تو اگر یہ اماؤنٹ ڈائریکٹلی ادارے کو جس میں وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں کارڈ کے تھرو منتقل ہو جاتی ہے تو وہ اچھی طریقے سے وہ بچوں تک پہنچ سکتی ہے۔ جی عاصم صاحب، آپ نے کافی اچھی انفارمیشن دی ہے، لیکن آخری سوال میرا یہی ہے کہ اگر کسی بھی گھرانے کو، کسی بھی پیرنٹ کو اس پروگرام کے حوالے سے کوئی بھی شکوہ شکایت ہو تو اس کا سلوشن جو ہے وہ کس طریقے سے حاصل کیا جا سکتا ہے، یہ بھی میرے معزز سامعین کو آگاہ کر دیں۔ جی، وہ کمپلائنس مانیٹر کے تھرو اپنی شکایت درج کرا سکتے ہیں، اس کے علاوہ وہ آفس میں بھی جا کر وہاں پہ فارم فل کر کے اپنی شکایت وغیرہ درج کروا سکتے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ ہمارا آج کا ولاگ BISP وسیلہ تعلیم پروگرام کا تھا، اور اس میں کافی زیادہ انفارمیشن ہمیں کمپلائنس مانیٹر عاصم سجاد شاہ صاحب نے دی ہے۔ آپ کو اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر، جو کہ ہر وقت اوپن ہوتا ہے، اگر کسی قسم کا کوئی مسئلہ یا کوئی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے تو آپ ضرور آگاہ کیا کریں۔ اس دعا کے ساتھ اللہ پاک آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔